जन्नत उल बकी के अंदर ऐसा मोजज़ा हुआ जिसे देखकर हर आंख अश्कबार हो गई। लोगों की ज़बानों से अल्लाह अकबर की सदाएं बुलंद हो गईं। दोस्तों, दुनिया का हर मुसलमान इस बात की ख्वाहिश रखता है कि वो मदीना की सरजमीन पर आकर सजदा रेज हो। इस जगह पर अल्लाह की खास रहमत होती है। इस शहर को फरिश्तों ने अपने परों से लपेट रखा है। यही वजह है कि मुसलमानों का बच्चा बच्चा इस बात की ख्वाहिश रखता है कि वो अल्लाह की इस मुक़द्दस सरजमीन पर दफन हो, क्योंकि इस जगह जन्नतुल बकी है जहां पर हजारों की तादाद में सहाबा कराम मदफून हैं, जिनको हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत की बशारत दी, जिनके बारे में हजूर ने फरमाया मेरे सहाबा सितारों की मानद हैं, जिनके बारे में फरमाया मेरे सहाबा को बुरा न कहो। फिर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया गज़वा बदर में शिरकत करने वाले मेरे तमाम सहाबा जन्नती हैं, इनमें से बेशुमार सहाबा इसी कब्रिस्तान में दफन हैं। ये बात हकीकत पर मबनी है कि इस कब्रिस्तान की मिट्टी से आज भी महक आती है। ये मिट्टी सांसों में दाखिल होकर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में पहुंचा देती है। न जाने कितने सहाबा की कब्र पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हाथों से मट्टी डाली और कितनों को अपने मुबारक हाथों से लहद में उतारा। तमाम देखने वाले और जन्नतुल बकी वालों से मोहब्बत करने वाले सलाम अहले बकी जरूर लिखें, शुक्रिया। इन पर सलाम भेजना हमारे ईमान का हिस्सा है। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर जुमेरात को इस जगह आकर इनको सलाम भेजते थे। दोस्तों, बेटियां अल्लाह की जानब से रहमत हैं। हमारे प्यारी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 4 बेटियां थीं। ये अल्लाह का हजूर पर खास करम था। अल्लाह ने अपने प्यारे हबीब की आखिरी बेटी को वो मकाम दिया जो रहती दुनिया तक कायम रहेगा। उनकी नस्ल को हर दौर के यजीद ने मिटाने की कोशिश की, मगर उनकी नस्ल आज भी हसैन बनकर दुनिया पर राज करती है। इसी जन्नतुल बकी के अंदर आपकी लखते जिगर हजरत फातिमा की कब्र है, जिनकी कब्र के पास किसी को जाने की इजाजत नहीं। मोहम्मद असलम का ताल्लुक रावलपिंडी से था। उसके घर में जब पहली बेटी पैदा हुई तो पूरे घर में कहराम बरपा था। सब लोग घर के अंदर इस कदर अदाज थे कि जैसे घर के अंदर कोई बड़ा हादसा रोनमा हो चुका है। मोहम्मद असलम के दूसरे भाइयों को अल्लाह ने औलाद नरीना से नवाजा था। यूं बेटी की पैदाइश पर वो भी अदाज सा रहने लगा। मोहम्मद असलम कई दिन बेटी की पैदाइश पर रोता रहा। एक दिन वो असर की नमाज पढ़ने के लिए मस्जिद में गया। इमाम साहब ने उसे परेशान देखा तो उससे पूछने लगे, असलम किस वजह से परेशान हो? जब उसने बेटी की पैदाइश का बताया तो इमाम साहब ने हौसला देते हुए कहा, बेटियां अल्लाह की रहमत हैं, बेटियां जन्नत में लेकर जाएंगी। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेटियों की अच्छी तरबियत पर जन्नत की बशारत दी है। इमाम साहब की गुफ्तगू असलम के दिल में उतर गई। वो रात को आया और बेटी को गोद में उठाकर कहने लगा, मैं कितना कम अकल था जो तुम्हें बोझ समझ रहा था, तुम तो मुझे जन्नत में लेकर जाओगी। दोस्तों, वक्त गुजरता गया। अगले साल फिर उसके यहाँ दूसरी बेटी पैदा हुई। जब नर्स ने ये खबर सुनाई कि आपके यहाँ बेटी पैदा हुई है तो सबके चेहरे उतर गए। हर तरफ खामोशी छा गई। किसी ने असलम को मुबारकबाद न दी। उसी रात उसने वालिदैन की बातें सुनी जो कह रहे थे कि असलम को अपनी बीवी को तलाक दे देनी चाहिए, उसके यहाँ बेटियां ही पैदा होंगी। ये लफ्ज सुनकर उसके पाँव के नीचे से जमीन निकल गई। उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे किसी ने उसे पहाड़ से गिरा दिया हो। उसकी बीवी ने कभी किसी का दिल न दिखाया। वो नेक बाहया और फरमाबरदार औरत थी। वो सोचने लगा, अल्लाह कुरान में फरमाता है मैं जिसको चाहूँ बेटे अता करूँ और जिसको चाहूँ बेटियां अता करूँ। फिर ये जमाने वाले बेटियों की पैदाइश पर इस तरह के अल्फाज क्यों कहते हैं? वक्त गुजरता गया। उसे बहन भाइयों के ताने बर्दाश्त करने पड़े। तीसरी बार जब उसकी बीवी उम्मीद से हुई तो हर किसी की जुबान पर था कि बेटी ही होगी। चनाचा अल्लाह का करना यूं हुआ, तीसरी बार भी उसके यहाँ बेटी पैदा हुई। नर्स ने जब ये खबर सुनाई तो मोहम्मद असलम के लिए जैसे वक्त रुक सा गया, मगर उसके चेहरे पर जरा बराबर भी मायूसी न थी। उसने शुक्राने के 2 नफल अदा किए। जब घर वालों को खबर मिली तो क़यामत बर्पा हो गई। दोस्तों, उसकी माँ कहने लगी, जितनी जल्दी हो सके अपनी बीवी को तलाक दो। तुम्हारा कोई वारिस नहीं, जायदाद किसको मिलेगी? तुम्हारा नाम किस तरह आगे बढ़ेगा? अगर तुम तलाक नहीं दोगे तो फिर तुम्हें इस घर में रहने की कोई इजाजत नहीं। मोहम्मद असलम खामोशी से अपनी माँ की बातें सुनता रहा। घर के तमाम अफराद उसके गिर्द जमा हो गए। वो अपनी नन्ही बच्ची को गोद में लेकर कहने लगा, आपका हुक्म सर आंखों पर, मैं आपके कहने पर बीवी को तलाक दे देता हूँ, मगर मुझे एक बात तो बताओ, ये अल्लाह की अमानत है। मैं इनके बारे में कोई ऐसे लफ्ज नहीं बोल सकता जिससे मेरा खुदा नाराज हो। इन बेटियों का क्या कसूर है? कल ये बड़ी होकर लोगों को कहेंगी कि हमारे बाप ने अपने वारिस की खातिर हमें घर से निकाल दिया।
کبھی آپ لوگوں نے سوچا ہے یہ باپ کے بغیر کس طرح بڑی ہوں گی؟ ان کی ماں کو لوگوں کے کون کون سے تانے ہیں جو برداشت نہیں کرنا پڑیں گے؟ وہ کن حالات میں ان کی تربیت کرے گی؟ مجھے دنیا کے مال کے لیے بیٹے کی نہیں بلکہ خدا کی جنت کی ضرورت ہے۔ دنیا کا ہر فرد اللہ کی جنت حاصل کرنا چاہتا ہے۔ مجھ پر اللہ کی خاص رحمت ہے کہ اس نے مجھے 3 بیٹیوں سے نوازا۔ اس نے میرے چہرے پر مہر لگا دی کہ یہ جنتی ہے۔ چند دن کے بعد گھر کے حالات مزید خراب ہو گئے۔ اس کی بیوی کو روز کوئی نہ کوئی تانا برداشت کرنا پڑتا۔ اس کی بیٹیوں کے سامنے جب گھر والے طرح طرح کی باتیں کرتے تو اس کی برداشت سے باہر ہو جاتا۔ چنانچہ اب اس نے گھر چھوڑنے کا فیصلہ کیا۔ اسلم نے کرائے کے گھر کا بندوبست کیا، پھر اپنے بچوں کو لے کر کرائے کے مکان میں چلا گیا۔ جب وہ اپنے عالی شان گھر سے باہر نکل رہا تھا تو کسی نے اسے روکنے کی کوشش نہ کی۔ اب اس نے محنت مزدوری کرنا شروع کر دی۔ جو کام ملتا اللہ کا شکر ادا کرنے کے بعد کر لیتا۔ دوستو وقت گزرتا گیا۔ اس کی بیٹیاں سکول سے کالج پھر یونیورسٹی میں پڑھنے لگیں۔ وہ 5 وقت کی نماز ادا کرتی، غیر محرم سے پردہ کرتی، روزانہ قرآن مجید کی تلاوت کرتی۔ اس کے گھر میں اس وقت خوشی کا سماں تھا جب اس کی بڑی بیٹی نے یہ خبر دیکھی کہ اس نے CSS کا امتحان اعلیٰ نمبروں سے پاس کیا ہے۔ اس طرح وہ KPK کے اندر کمشنر لگ گئی۔ باپ کے لیے یہ بہت بڑی خبر تھی کہ اس کی بیٹی نے اس کا سر فخر سے بلند کر دیا۔ دوسرے سال دوسری بیٹی بھی CSS میں پاس ہوئی، چنانچہ وہ ریونیو بورڈ کے اندر اعلیٰ عہدے پر فائز ہو گئی۔ دوستو یہ محمد اسلم کی بیٹیوں کی بہت بڑی کامیابیاں تھیں۔ دیکھنے والے کہتے کہ یہ اسلم کی بیٹیاں ہیں۔ اسی سال یہ لوگ عمرہ ادا کرنے کے لیے مکہ مکرمہ گئے۔ اس کے بعد مدینہ میں پہنچ گئے۔ مدینہ کے اندر محمد اسلم 5 وقت کی نماز ادا کرتا، قرآن مجید کی تلاوت کرتا، اللہ کا شکر ادا کرتا کہ اس نے مجھ پر بیٹیوں کی ذمہ داریاں ڈالیں، پھر اپنے فضل سے مجھ پر رزق کے دروازے کھول دیے۔ بیٹیوں کی محبت نے اس کے اندر عاجزی کو کوٹ کوٹ کر بھر دیا۔ ایک دن وہ روزہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دے کر دعائیں مانگ رہا تھا۔ اس کی بیٹیاں بھی اس کے ساتھ تھیں۔ اس کے سینے میں درد شروع ہوا، وہ وہیں زمین پر گر پڑا، چنانچہ اسے مدینہ کے ایک بڑے اسپتال میں لے جایا گیا۔ اس کی زبان پر یہ آخری لفظ تھے، میری بیٹیوں، میں نے اللہ کے فضل سے تمہاری تربیت اچھے طریقے سے کی، جتنا ہو سکا تمہیں اچھا کھلایا، اب میں تمہیں اللہ کے حوالے کرتا ہوں۔ ڈاکٹروں نے بتایا کہ اسے دل کا دورہ پڑا ہے۔ بیٹیوں کے لیے یہ صدمہ ناقابل برداشت تھا۔ اس طرح محمد اسلم کی وفات ہو گئی۔ بیٹیوں کے لیے دنیا کا سب سے بڑا رشتہ ختم ہو گیا۔ ان کے سر سے سایہ اٹھ گیا۔ وہ باپ چلا گیا جو اپنی بیٹیوں کے لیے دنیا کے سامنے کھڑا ہو جاتا تھا۔ بیٹیاں ایک جگہ کھڑی ہو کر باپ کو دیکھ رہی تھی۔ جب اس کے جنازے کو جنت البقیع کے اندر لے جایا جا رہا تھا تو بیٹیوں کی حالت انتہائی غم زدہ تھی۔ یہ منظر دیکھ کر ہر کسی کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے۔ اس طرح محمد اسلم کو جنت البقیع کے اندر جگہ ملی، جہاں ہزاروں کی تعداد میں صحابہ کرام مدفون ہیں، جس کے نزدیک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روضہ ہے، جہاں اللہ درود پڑھتا ہے۔